बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ है अलीना शिगरी साहिबा। ABN न्यूज़ पे 10 बजे का शो सवाल से आगे करती हैं और आप लोग बहुत पसंद करते हैं। बहुत अरसे से कोशिश थी कि मैडम किसी दिन टाइम दे दें। आज आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला। एक तो मौजूदा सूरत हाल पर बात करते हैं। इस वक्त सबसे ज़्यादा बहस ये हो रही है कि इमरान खान को हुकूमत अब बयानियाँ बना रही है कि बाहर चले जाना चाहिए। हम पर अमेरिका से, यूरोप से, पता नहीं किस किस मुल्क से दबाव है। PTI की जानिब से आधे लोग बयानात दे रहे हैं, जैसे रीमा खान, रऊफ़ हसन और असद कैसर साहब आपके शो में उन्होंने भी बयान दिया कि नहीं जाना चाहिए ऐसे। इमरान खान का अपना भी यही मानना है। तो जुल्फी बुखारी सब किस मिशन पे हैं? वो तो ट्रंप से मिलने जा रहे हैं, बैकडोर डिप्लोमेसी में लगे हुए हैं। इमरान खान को काल पे बाहर जाना चाहिए जैसे मुशाहिद सैयद साहब कह रहे हैं, या फिर इन्हीं अदालतों से सुरखरू होकर जिसके पीछे इतनी लंबी स्ट्रगल है, 450 दिन से ज़्यादा जेल काटी है, इस तरह बाहर निकल के आना चाहिए? नहीं, आई थिंक बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो थैंक यू फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी एंड ऑनर। ये एक बहुत बड़ा प्रिविलेज है कि आपके मशहूर ज़माना जो आपका वीलॉग्स और जिस किस्म की माशाल्लाह अट्रैक्शन आपको मिलती है, आवाम की पजीराई और सपोर्ट भी आपके साथ है, तो इस प्लेटफॉर्म पे आना हमारे लिए बहुत ही एजाज़ की बात है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर एवरीबडी हु इज़ वाचिंग। करामत साहब, आपने जिस तरह सवाल किया, इमरान खान साहब उनकी एक स्ट्रगल है और वो किसी डील का, वो पहले दिन से बहुत क्लियर है कि वो किसी डील करके इन लोगों के साथ जिनको वो इनकॉम्पिटेंट, नाअहल समझते हैं, इनके साथ कभी मुज़ाकरात नहीं वो करना चाहते। वो बड़े पहले दिन से क्लियर है, वो कभी किसी डील के तहत या वो कभी वो ये भी नहीं चाहेंगे। गुज़िश्ता रोज़ की भी आपको पता है कि जब उनकी गुफ्तगू, उनकी हमशीरा ने भी आके जब लोगों से डिस्क्लोज़ किया कि वो ट्रंप के आने पर वो खुश ज़रूर हुए हैं, लेकिन वो साथ साथ वो किसी मुल्क पे इन्हिसार नहीं करना चाहते कि वो जेल से उनकी रिहाई के लिए वो एक जुडिशल रूट ही अपनाए हुए हैं। और वो चाहते हैं कि मुल्क के जो इदारे हैं वो अपना रोल प्ले करें, वो आइन के मुताबिक जो है वो अपने मैंडेट में रहते हुए अपना किरदार अदा करें और उसी जुडिशल रूट के तहत उनको इंसाफ मिले। उनकी एक स्ट्रगल नजर आई और उनके ऊपर क्या कुछ केसेस जो है हमने नहीं देखे। यहाँ तक कि इद्दत जैसा एक घटिया तरीन केस, मेरे ख्याल से इस किस्म की नौयत के केसेस जो उनके ऊपर बनाए गए, जिनमें हमें नजर आया कि दे डिडंट हैव अ लेग टू स्टैंड ऑन, किस तरह से वो कंक्लूड होते हुए वो बोगस केसेस हमें नजर आए, वो सबके सामने हैं। वो कभी भी किसी डील या कभी भी नहीं चाहेंगे कि वो ट्रंप, ऑल्दो के मौजूदा जो हुक्मरान हैं उनको बज़ाहिर एक फेस सेविंग के लिए अब एक नया बयानिया पकड़ने की ज़रूरत महसूस हो रही है। वो ये बात अब कहना शुरू हो चुके हैं कि एक बड़ा दबाव है, ऑल्दो कि अभी दबाव परहैप्स वो कॉल या वो ट्वीट, अब तो कॉल भी नहीं, मेरे ख्याल से ट्रंप को तो जितने लोग जानते हैं वो इस बात से बखूबी वाकिफ है कि वो अपनी पूरी फॉरेन पॉलिसी ट्विटर के जरिए चलाते आए हैं। 2020 में भी आपको याद होगा इलेक्शंस हो गए थे, लेकिन जब तक वो उस ऑफिस पे बराजमान थे 20 जनवरी से पहले तक, उन्होंने अपने डिफेंस सेक्रेटरी को सैक कर दिया था, टर्मिनेट कर दिया था। मार्क एस्पर को उन्होंने एक ट्वीट के जरिए टर्मिनेट कर दिया था और उनको रिप्लेस कर दिया था। सो एक ट्वीट का परहैप्स जो है वो इंतजार किया जा सकता है। और अगर तो हुकूमत पे ये दबाव आएगा, क्योंकि पाकिस्तानी डायस्पोरा का जिस तरह का आपने रोल देखा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हमारे वाले शायद उसको फिर भी अंडर एस्टिमेट करते हुए नजर आए। हमारी मौजूदा जो हुक्मरान है, वो आपको तब भी याद होगा US हाउस की रेजोल्यूशन आई थी 901, जब वो आई थी तो उससे 6-7 महीना पहले इनको अंदाज़ा था इस बात का। बैरिस्टर अकील ऑन रिकॉर्ड कह चुके कि हमें पता था कि ये बड़ी कार्रवाई हो रही है, ये एक प्रोसेस का आगाज़ हो चुका है, लेकिन आप इतने आंख बंद करके हुए बैठे हुए थे कि आप 7 माह बाद ये रेजोल्यूशन जो कि यूनानिमसली पास होती है, 368 वोट्स के साथ पास होती है, यानी आयल के दोनों साइड, रिपब्लिकन और डेमोक्रेट पार्टी दोनों इस बात पे यूनानिमस नजर आए कि पाकिस्तान के जो इलेक्शंस हैं उनकी फुल एक कंप्लीट प्रोब होना चाहिए, उनकी इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए। और हम शायद अंडर एस्टिमेट करे हुए बैठे थे। फिर UN की वर्किंग ग्रुप की एक रिपोर्ट भी आपको याद होगा, वो भी सामने आई थी, ह्यूमन राइट्स वायलेशंस, डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन किस हद तक होने की जरूरत है। सो हम मेरे ख्याल से कुछ असेस नहीं कर पा रहे थे। शॉर्ट साइटेडनेस कहिए हमारे मौजूदा हुक्मरानों की, सियासतदानों की, जो कि 3-3 बारियां लेके जरूर आए हुए हैं, लेकिन अभी भी गेज नहीं कर पा रहे हैं कि आगे सिचुएशन क्या डेवलप हो रही है। लोगों को नजर आ रहा था, सारे तज्जिए, सारा प्रेस, सारे पोल, सारे पंडित, सारे पॉलिटिकल एनालिस्ट, उन सब के अंदाजे जो है वो गलत साबित हुआ। और जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप री इलेक्ट हुए हैं मेरे ख्याल से, और आज के आप अखबार उठा के देखिए, मुझे तो हंसी आ रही थी वो हेडलाइंस भी अब पढ़ते हुए कि जी रंगीन मिजाज अरबपति, 3 शादियां, प्ले बॉय, क्या कुछ आपने नहीं उनके हवाले से एक छापा, लेकिन बावजूद उसके पब्लिक जिसको सपोर्ट कर रहा है, अमेरिका जैसी ताकत, सुपर पावर, वहां पे मैंडेट को एक्सेप्ट किया जा रहा है। पाकिस्तान में 8 फरवरी को जो एक हमने तब्दीली देखी थी और सही मानों में एक चेंज देखा था, लोगों ने निकल के आके वोट दिया था, वो वोट सिस्टम के खिलाफ था। आप जिसके लोग यहाँ पर ऑपरेसर के साथ नहीं होते, यहाँ पर जिसके खिलाफ आप पूरे जो कार्रवाई कर रहे होते, इकदाम कर रहे होते, लोग, पब्लिक उसको सपोर्ट करती है। पब्लिक ने सिस्टम के खिलाफ वोट किया
اور آپ نے جب وہ تسلیم نہیں کیا, ایکسیپٹ نہیں کیا, اور اس کے لیے آپ کو اتنے کیا کیا بیانیہ کرام صاحب ہم نے نہیں دیکھے, گھڑی چور, کیا کیا آپ کا بیانیہ تھا ووٹ کو عزت دینے کا. اور ابھی حال یہ نظر آ رہا ہے کہ 12 منٹ کی جو اندر لیجسلیشن قانون سازی ہو رہی ہے اس میں ان کا حال جو ہے وہ سب کے سامنے ہے. میرے خیال سے اب وہ وقت آ گیا ہے کہ لوگوں کا مینڈیٹ جو ہے ان کو تسلیم بھی کرنا پڑے گا, اور ان کو ایک دباؤ کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا, جس کی وجہ سے یہ اب بیانیے ڈھونڈنے کی کوششوں میں ہے کہ شاید باہر ممالک سے ایک پریشر کیا جا رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے, جو کہ میرے خیال سے ان کے حوالے سے تو اب یہ ایک تاثر ہے کہ ایک گینگ ہے جی, ایک بہت بڑا مافیا ہے پاکستان تحریک انصاف, یہ جی ڈکیت ہیں, یہ ایک بہت بڑا ان کو ایک نیٹ ورک ہے ان کی پتہ نہیں کہاں کن ممالک سے ان کے ساتھ ان کی روابط ہے, اور ان کا لیڈر جو ہے وہ جیل میں بیٹھا ہے. اور وہ جیل میں میرے خیال سے آپ کو یاد ہوگا یہ جو بابا صدیقی وہ جو جن کی ڈیتھ ہوئی ہے انڈیا میں, ان کے جو مرڈررز ہیں وہ جو بشنوئی گروپ ہے, عمران خان صاحب کی تو مماثلت ہے, تو وہ انہی سے ڈرا کرنے کی کوشش کریں کہ لارنس بشنوئی کی طرح جو ہے وہ جیل کے اندر بیٹھے, اور جیل سے بیٹھ کے وہ پورا ایک سسٹم آپریٹ کر رہے ہیں. وہ اس حد تک حکومت جو ہے ہماری خائف نظر, اسی لیے تو ملاقاتیں نہیں کرنے دے رہے کہ سیاسی گفتگو نہیں ہوگی, نہ ان کی بات رپورٹ ہو سکتی ہے, نہ ان کے بارے میں, نہ ان کی ٹی ویز پہ جو ہے وہ آپ ان کی خبر چلا سکتے ہیں. آپ تو لکی ہیں کرنٹ افیئرز میں پھر نام لے لیتے ہیں, نیوز میں تو نام بھی نہیں لے سکتے. نام آپ دیکھیں المیہ کیا ہے, اور یہ تو بلکہ مشاہد حسین صاحب کو ہی میں کوٹ کروں گی کہ انہوں نے کہا جنرل ضیاء کے دور میں قدغنیں تھیں لیکن ہم پھر بھی آزاد فیل کرتے تھے, اس طرح کی کربز نہیں تھے جس کے ساتھ ہمیں ابھی اس وقت پاکستان میں جرنلزم کرنی پڑی. اور مجھے افسوس ہوتا ہے اور سمجھ بھی نہیں آتی ہے کہ حالات آگے صورتحال کیا ہوگی. اور جو موجودہ حکومت میں لوگ ہیں, جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں آپ کیا کوئی دعوے نہیں کرتے, آپ پریس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے, آپ جرنلسٹ کے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے, آپ وہ زنجیریں توڑ دینے کی بڑے بڑے دعوے کیا کرتے تھے. آج صحافت جو ہے وہ واقعی میں, آپ نے وہ اور یہ مقبول جان صاحب کی آج تصویر دیکھی ہوگی, ہتکڑی لگے ہوئے صحافت, میرے خیال سے عرفان صدیقی صاحب کی ایک تصویر آئی تھی, اور وہ جو آزاد منچ صحافی اب اپنے آپ کو کہتے ہیں, انہوں نے چوڑیاں توڑ دی تھی. کل شو میں تھے آپ کے مشاہد حسین سید صاحب, انہوں نے کہا از اے کال فرام یونائٹڈ اسٹیٹس. کیا ایسے ہی حالات ہیں, آپ فالو کرتی ہیں انٹرنیشنل ریلیشنز کو بھی, کہ ایک کال آئے گی اور عمران خان کو رہا کرنا پڑے گا, یا وہی بات کہ ایک ٹویٹ آئے گا, یا ڈونلڈ ٹرمپ نہیں کسی چھوٹے کا ٹویٹ آ جائے تو پھر بھی ہماری ٹانگیں کام جائیں گی؟ میرے خیال سے دنیا میں کوئی ایسا ملک نہیں ہے جو کہ امریکہ کو نہ کر سکے. اور یہ ایک بات اسیس اور گیج اس سے کری جا سکتی ہے کہ جیسی وہ ری الیکٹ ہوئے ہیں, اینڈ ہی از دا سیکنڈ امریکن پریزیڈنٹ ان یونائٹڈ اسٹیٹس ہسٹری جو کہ 4 سال کے گیپ کے بعد ایک ہارا ہوا کینڈیڈیٹ, وہ تو 144 سال کی بھی ہسٹری ہے کہ ایک ہارا ہوا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ دوبارہ جیتا ہے, لیکن 4 سال کے گیپ کے بعد یہ ایک دوسرے امریکی پریزیڈنٹ ہیں, اور 60 سال کے عرصے میں یہ دوسرے امریکی پریزیڈنٹ ہیں جن کو اسٹیبلشمنٹ کی بیکنگ حاصل نہیں تھی. سو ہی از ناٹ اسٹیبلشمنٹ کینڈیڈیٹ یٹ. وہ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کہہ رہے تھے نا کہ امریکہ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے زیادہ اسٹرانگ ہے. سو اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں عوام کی طاقت, وہ جو ہمارے والے بھی کہتے ہیں نا کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے, ہمارا آئین کہتا ہے ایکسیپٹ کریں اس چیز کو. عوام نے یہاں پہ بھی اوور ٹرن کر دی تھی چیزیں, کیا تجزیے, کیا گیلپ کے سروے سے لے کے, آپ کو یاد ہے کیا تجزیے اور کیا پولز تھے. لیکن آپ نے جس طرح سے بات کی کہ کال یا ٹویٹ آئے گی, آپ منع نہیں کر سکیں گے. آپ نے ابھی بڑی مشکلوں سے IMF کا $7 بلین تک کا پیکج جو ہے آپ کو ملا, آپ کے ریویوز آگے اسکیجولڈ ہیں. سو ریویوز کے حوالے سے بھی آپ کو پتہ ہے, آپ نے امریکہ کو کبھی آپ اپنی ایک پوری 1.5 اینٹ کی مسجد بنا کے نہیں چل سکتے. وہ خواجہ آصف صاحب بھی کہہ رہے ہیں نا کہ جہاں پہ ہمارے انٹرسٹ امریکہ کے ساتھ کنورج کرتے ہیں ہم اس کو آگے لے کر چلیں گے, اور جہاں پہ نہیں کرتے, جہاں پہ ٹکراؤ ہوتا ہے وہاں پر ہم کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کریں گے. سو ہم ہی راستہ نکال رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب کیا عمران خان کو بھی نواز شریف کی طرح ہی سمجھتے ہیں کہ جب مشکل وقت آئے اس ملک سے بھاگ جاؤ؟ وہ اب انہوں نے خود ہی کہنا شروع کر دیا نا, رانا ثناء اللہ یا وہ, باقی کوئی نہیں کہہ رہا, یہ دونوں کہہ رہے ہیں امریکہ چلے جانا چاہیے, یورپ کے ملک مانگ رہے ہیں. بگانا چاہتے ہیں یا کوئی بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان بھی اور نواز شریف سیم ایک کیلیبر کے لوگ ہیں؟ میرے خیال سے نواز شریف صاحب اس پوری صورتحال پہ, ان کے بھائی آبویسلی ایک ریکنسلیٹری نیچر کے شخص ہیں, اور اس سے بھی آگے, اور وہ بہت آگے جا چکے ہیں. وہ تو خود یہ بات کلیم کرتے ہیں بڑا فخریہ کہ وہ 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہیں. وہ بارکو والے آپ کو یاد ہوگا, اس کا پل بھی آپ کا ہے, وہ پل بھی آپ کا ہے. ویژن وہ خیر ان کا پتہ نہیں کیسے, وہ ویژن بھی لوگوں کو تو خیال ہے کہ ویژن بھی کسی اور کا ہے, لیکن نواز شریف صاحب اس پورے صورتحال میں خوش نہیں نظر آتے, اور ڈیپ ڈاؤن وہ خوش نہیں بھی ہوں گے. آپ کو یاد ہوگا امریکہ میں جب انہوں نے بڑے عرصے بعد اپنی لب کشائی کی
تو انہوں نے پھر بات کی کہ جی مجھے نہ چھیڑا جائے, میرے دل میں بڑے راز ہیں, اور دل میں بڑے راز ہیں, وہ پتہ نہیں کب وہ راز افشاں ہوں گے. پاکستان آنے سے پہلے بھی انہوں نے ایک تقریر کی تھی, اس میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ اللہ مجھے معاف نہیں کرے گا اگر میں جنرل باجوہ, جنرل فیض کو سزا نہیں دوں گا, اگر ثاقب نثار کو کٹہرے میں نہیں کھڑا کروں گا. لیکن 19 تاریخ کو جا کے ان کے بالکل خاموشی ہو گئی تھی. آپ دیکھیں پچھلے 2 سال سے کرامت صاحب یہ اتنا کنڈیوسو ماحول کسی لیڈر کے لیے ہے. پورا پچ میاں صاحب کے اکیلے پورے پچ پہ کھیلے, جی دونوں سائڈوں سے میاں صاحب ہی کھیل رہے تھے, کوئی ان کا اوپوننٹ نہیں تھا. اوپوننٹ سب سے بڑا مخالف ان سیاسی جماعتوں کا, بالر کو دوڑنے کی بھی اجازت نہیں تھی, کھڑے کھڑے بال رینک نہیں ہے. سو اس کے باوجود, اتنا کنڈیوسو ماحول کے باوجود بھی, اگر آپ, اور ابھی بھی آپ حال دیکھ لیں جو ہم بات کر رہے ہیں کہ 12 منٹ میں اگر لیجسلیشنز کر کے آپ پیشکش کریں, آپ سروسز چیفز کی, اور آپ سب کو پتہ ہے, وہ بیرسٹر عقیل صاحب سے کسی نے پوچھا کہ آپ کو پتہ ہے آرمی چیف صاحب کے لیے آپ نے ایکسٹینشن یہ دی ہے ٹینیور میں, جو آپ ایکسٹینشن کا نام بھی, ایکسٹینشن کی بھی توجیہ بلکہ یہ دی جا رہی ہے کہ ایکسٹینشن نہ سمجھا جائے اس کو, یہ ٹینیور میں کی انہینسمنٹ کی, اس کو فارمولا اس کی, اور یہ صرف ان کے لیے آئندہ والوں کے. اور ابھی یہ بھی نہیں ہے, میں مطلب وہ اس بل میں ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی تھی کہ شاید مجھے کہیں ایسے جگہ کوئی ایسا نقطہ بھی نظر آئے کہ ٹینیور کے بعد ایکسٹینشن بھی نہیں دی جائے گی. سو وہ اس چیز کا ذکر نہیں ہے. سو 5 سال کی ٹینیور کے بعد 5 سال کی ایکسٹینشن بھی اگر مل جائے, اور اس کے بعد بھی اگر دوسری بھی ایکسٹینشن مل جائے, تو ابھی آپ یہ نہیں بتا سکتے یہ کب تک سلسلہ چلے گا. لیکن جو ہم بات کر رہے تھے کہ یہ لیجسلیشنز کر کے بھی آپ نے کیا عوام کو ایک تاثر دیا, آپ اپنا اقتدار سیکیور کرنے, اور کیا آپ ایک امورٹل, ایک انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے آپ اپنا اقتدار چاہتے ہیں. مجھے تو اب ایسا لگنا شروع ہو چکا ہے کہ شاید, اور وہ شاید خاقان عباسی صاحب نے بھی اگلے دن یہ کہا کہ یہ چاہتے تو پارلیمان کی مدت بھی بہت طویل کر سکتے تھے, تاحیات کر سکتے تھے. کسی نے لکھا تھا جنازے کی چوتھی تکبیر تک بھی کر سکتے تھے. ایبسولوٹلی, مطلب ان کو کوئی روکا تو نہیں جا سکتا تھا. اب ان کو یہ بھی اندازہ ہے کہ یہ الیکشنز میں یہ جو یوتھ نے ایک بہت بڑا کردار ادا کیا ہے, ایون امریکہ کے الیکشنز میں بھی. اب جو نوجوان ہے جس نے جو اس وقت اگلے 30 سالوں تک آپ کی جو پولیٹیکل, آپ کی جو پالیٹکس ہے اس پر رول کرتا ہوا دکھائی دے گا, اس نوجوان کو یہ اس حد تک انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے تھے. اور ابھی بھی جب بات کی جاتی ہے مجھے بڑی حیرانی ہوتی ہے کہ جی وہی پرانے دور, وہ میاں صاحب کے 2017-1990 کے عرفان صدیقی صاحب, پرویز رشید صاحب, مطلب آپ وہیں پہ پھنسے ہوئے. ایبسولوٹلی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ڈیجیٹل دور میں آپ اگر پرانی باتیں کریں, اور اس نوجوان جس کا ایک پورا ایک اتنا کلیدی کردار نظر آ رہا ہے, پورا الیکشنز کو اوور ٹرن کر کے رکھ دے رہا ہے نا, ورگلائے ہوئے ہیں, پھر اوورسیز کے ساتھ متھا لگایا, نوجوانوں کو جو نام دیا جاتا ہے یوتھیا, یہ وہ, انہوں نے خود ڈسپرس کر دیا, ان لوگوں کو اپنے سے دور کیا. اور یہی چیز نوجوانوں کو بھی انڈر ایسٹیمیٹ, انڈرسٹینڈ کرنے کے بجائے انڈر ایسٹیمیٹ, انڈر مائن کر رہے تھے. یہی صورتحال آپ نے خطے میں بھی دیکھی ہے, بنگلہ دیش میں, آپ نے سری لنکا میں بھی, یہی یہ نوجوان تھے جنہوں نے پورا سیٹ اپ اوور ٹرن کر کے رکھ دیا ہے. اور پاکستان میں یہ کس حد تک, مطلب میں یہ بات بھی کہتی ہوں کہ آپ سوشل میڈیا ہو, اس کو شیطانی میڈیا آپ کہہ دیتے ہیں, ٹھیک ہے, یہی سوشل میڈیا ہے جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کوئی ایک ٹی وی انٹرویو نہیں دیا. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے پوڈ کاسٹ کو ترجیح دی ہے, سوشل میڈیا کو ترجیح دی ہے. سو یہ ڈیجیٹل میڈیا جو رول دے رہا ہے, آپ اگر اس پہ قدغنیں لگائیں گے, مطلب آج مجھے بڑے آئی واز سرپرائز کہ تھوڑی دیر کے لیے ٹویٹر کھول دیا گیا تھا. 1 گھنٹے کی سانس وہ شاید ایلون مسک کو کی پاور کو سمجھتے ہوئے, اس کو ریئلائز کرتے ہوئے ان کو تھوڑی دیر کے لیے ایک وہ بریدر دینا پڑا. لیکن آپ ایونیوز بند کریں گے تو ریزنٹمنٹ کہیں نہ کہیں نکلے گی. صحیح, جہاں سے روکیں گے وہیں سے راستہ نکلے گا, جہاں سے راستہ نکلے گا. تو یہ چیز ان کو میرے خیال سے انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے, سمجھنے کی ضرورت ہے, اس سے پہلے کہ بات بہت آگے چلی جائے. اور جو کہ میرے خیال سے اب وہ لوگوں میں ریج اس طرح کا ہے, لوگوں میں ایک اینیموسٹی ہے, غصہ ہے, ریج ہے. مینڈیٹ نہیں تسلیم کیا گیا 8 فروری کو, اور اس کے بعد بھی ایسے حربے, ایسے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں یہ سوچتے ہوئے کہ ان کا اقتدار جو ہے وہ بڑے طویل عرصے تک کے رہے گا. میرے خیال سے پاکستان میں وہ صحیح بات کی جاتی ہے کہ یو کین ناٹ پریڈکٹ اینی تھنگ بٹ دا پاسٹ. آپ نہیں اندازہ لگا سکتے. ہم یہی بات 2017 میں بھی کہتے تھے کہ میاں نواز شریف صاحب تو میرے خیال سے اب جو ہے ان کا چیپٹر شاید اوور ہو گیا ہے, یا وہ جو سافٹ کو جس کو نام دیا جا رہا ہے کہ اس سیناریو میں. لیکن آپ اندازہ کر سکتے تھے کہ جی 2023 میں میاں صاحب کس طرح سے امید سحر آئے گا, کبوتر اڑائے جائیں گے, اور کس طرح کی ہمیں صورتحال نظر آئے گی. لیکن ابھی بھی اگر کرامت صاحب اس پورے اقدامات کے باوجود بھی اگر ڈیلیور نہیں کر سک رہے ہیں یا نہیں کر پائیں گے, تو یہ ایک بہت بڑا میرا خیال سے فیلئر ہے ان روایتی سیاستدانوں کا, ان سارے جو یہ 3 باریاں لے کے جو آئے ہوئے ہیں, جو اقتدار پہ رہنے کے بڑے عادی رہے ہیں. اور میاں صاحب سے تو سب سے بڑا گلہ ان کے ووٹرز کا اپنا یہی ہوگا کہ میاں صاحب
को तो चाहिए था कि वो एक्सपीरियंस्ड एक सियासतदान होने के नाते, एक लीडर होने के नाते, वो तो अपने एक्सपीरियंस को उनको ट्रांसलेट करना चाहिए था. अपने भाई, उनके भाई अगरचे वजीर आजम ज़रूर है, उनकी बेटी जो है वो पंजाब ज़रूर चला रही है, लेकिन मियाँ साहब को फोर फ्रंट पे रह के किरदार अदा करना चाहिए था और आपको आपका तजुर्बा ट्रांसलेट करके मुल्क को क्राइसिस से बाहर निकलना चाहिए था, बजाय इसके कि मुल्क इस वक्त वो अपने क्राइसिस को लेकर मुल्क के बाहर चले गए. मुल्क के बाहर चले गए. ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है. लंदन में ये भी कहा जा रहा है, जो बातें हो रही हैं कि मियां साहब न्यू लंदन प्लान कोई न्यू लंदन प्लान, मौलाना साहब भी लंदन में मौजूद हैं और वो भी एक किरदार अदा कर सकते हैं. लेकिन इस बात पे भी बड़े अफसोस भी होता है, हैरत भी होती है कि तमाम ये सियासतदान, ये जो मुल्क में इतनी अहम लेजिस्लेशन हुई थी जिसको अवामी मफाद का नाम दिया जाता है कि जी मफाद आमा के उसमें को मद्देनजर रखते हुए ये लेजिस्लेशन की, जिसमें आवाम का कोई फायदा नहीं नजर आ रहा है. गिलानी साहब को नाइट सूट में आके सिग्नेचर साइन कर देने पड़ रहे हो, इतनी जल्दी हो जिसमें, लेकिन उसमें आपको ऐसा लग रहा है कि ये स्टिग्मा आपके ऊपर नहीं आएगा. आप अगर मुल्क से बाहर है तो आप कल को ये कहेंगे कि नहीं जी हम तो मुल्क में थे ही नहीं, हम फोर फ्रंट पे नहीं थे और हमारे अप्रूवल से नहीं हुआ. या बिलावल साहब ये एक तासुर देने की कोशिश करें कि जी उनके जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास होगा उसमें अब तय किया जाएगा कि आया के मुस्तकबिल में नून लीग के साथ हुकूमत में रहना है कि नहीं रहना है. दौरे हाजिर किया हम क्या मैं ना रूट गए फिर मना लिया. और शायद लोगों के लिए भी ना, लोगों को अब शायद वो अभी भी इतना बेवकूफ़ समझा जा रहा है कि लोग शायद गेज नहीं कर पाएंगे कि आप ये कौन सी आपकी चाल है. सो मेरे ख्याल से लोग अब बखूबी अंदाज़ा रखते हैं और ये पूरा प्लान जो है इसमें किस तरह से ये अनफोल्ड होता है, क्योंकि लंदन प्लान का इसको एक ज़रूर नाम दिया जाए. वो इमरान खान हमेशा बातों में अनफोल्ड करते हैं. सबसे ज़्यादा तनकीद आज की तारीख में हो रही है कि सरकारी जहाज़ पर प्राइवेट विज़िट, मरीम नवाज़ जिनेवा पहुंची है, नवाज शरीफ साहब जिनेवा आ रहे हैं. मरीम नवाज़ मुल्क से बाहर जाना ये क्या भागने वाला काम है या वही कि उनका कोई मेडिकल चेकअप या वो बनता है उनका? इसको आप कैसे देख रही हैं? तनकीद बनती है कि आप सरकारी खर्चे पर ऐसे प्राइवेट विजिट पे चले जाएं? नहीं, खैर ज़ाहिर है मतलब टैक्स पेयर्स के पैसे पे बहुत ज़्यादा तो एहतजाज इस बात पे भी हो रहा है कि जो जिस किस्म की हम जो भी बात कहते हैं लेजिस्लेशंस भी हो रही हैं वो भी टैक्स पेयर, और फिर जवाब ना देना या अपने मर्जी के जवाबात देना. आपको याद होगा एमिल वली साहब से भी मतीउल्लाह जान साहब जब सवाल कर रहे थे तो ये टैक्स पेयर का पैसा है, ये आवाम का पैसा है और जो आवाम के लिए ये बताया जाता है करामत साहब के बड़ा एक नया पंजाब और एक हॉस्पिटल्स और जी सेहतमंद पंजाब, एयर एम्बुलेंस, इतने कुछ इकदाम किए जा रहे हैं. लेकिन आवाम फिर ये सवाल करती है क्या सिर्फ ये मुल्क जो है वो गरीबों के ही इस इलाज के लिए अब रह गया है कि आपने यहाँ का कोई लीडर जो है रिवायती तौर पे भी मतलब हिस्टोरिकली हम तो कब से सुनते हुए आ रहे हैं कि जी जो भी इलाज की ज़रूरत पड़ती है आप मुल्क से बाहर चले जाते हैं. सो कोई हॉस्पिटल ऐसा इस काबिल नहीं है इस मुल्क में जो कि हमारे लीडर्स का इलाज कर सके. इमरान खान का शौकताना में हमेशा हुआ है, ये हमने देखा. आखिर में इमरान खान हमेशा कहते थे कि इस निज़ाम के 3 मेन किरदार हैं जिन्होंने ये सब कुछ संभाला हुआ है, काजी साहब, सिकंदर सुल्तान मिर्ज़ा और आमिर फारूक साहब. काजी साहब चले गए, अब चीज़ें चेंज होती नज़र आएंगी या नहीं, या इमरान खान का वो वाला गैस गलत है, चीज़ें कहीं और से रन होंगी? नहीं, मेरे ख्याल से कंट्रोल्स तो अभी भी इनके या अफरीदी साहब के आने से कोई आपको चेंज नज़र आ रहा है? ऑल्दो कि उनका स्टार्ट टेन्योर का बहुत अच्छे पॉजिटिव नोट पे हुआ था, बट इवेंचुअली हमने क्या देखा कि अक्सरियती एक फ़ैसले से हुकूमत, जो कि ऑब्वियसली जुडिशल कमीशन में एक मेजॉरिटी जो है वो एग्जीक्यूटिव रखती है और उनके तवस्सुत से एक आइनी बेंच, जो एक पैरेलल जुडिशल सेटअप बना दिया गया सुप्रीम कोर्ट, जो कि सबसे मुल्क की बड़ी अदालत, और उसके साथ साथ ही जिस हर मुल्क की जो फाइनल आर्बिटर होता है, जो सुप्रीम कोर्ट होता है, उससे कौम की बड़ी एक उम्मीदें वाबस्ता होती हैं, आखिरी उम्मीद होती है कौम की, जो अदालत होती है, उसमें एक पैरेलल जुडिशल सेटअप बनाने में वो कामयाब हुए. आइनी बेंच होगा, आइनी बेंच के सामने अब वो आइनी बेंच कितने मुनसिफाना, आज़ादाना और दबंग किस्म के, जानदार किस्म के फैसले कर पाता है. ऑब्वियसली इस पर बहुत बड़ा सवालिया निशान तो उसी वक्त आ गया जब एग्जीक्यूटिव से बाहर निकलेगा तो एग्जीक्यूटिव बैठ के खुद अगर अपॉइंट कर रहा हो, फिर उनके सर पे तलवारें लटकती रहे. फिर हाई कोर्ट की तरफ सूरत हाल देखी जाए तो एवैल्यूएशन, जो परफॉर्मेंस एवैल्यूएशन है, वो भी हुकूमत के हाथ में हो. तो इस मुल्क में वो जो उम्मीद थी उसको हर तरह से दबाने की कोशिश की गई है. लेकिन अगेन मैन प्रोपोजेस गॉड डिस्पोजेस वाली बात है. मुल्क में हर चीज़ कांस्टेंट नहीं रहती, ये हम भी देख रहे इतने परमानेंट. एब्सोल्युटली. आखिरी सवाल तो मैंने कह दिया था, लेकिन वो एक और बात ज़हन में आ गई. 9 तारीख को अब जलसा रखा है पीटीआई ने. केपी में जलसे करने से क्या पॉलिटिकल एडवांटेज मिलेगा इन्हें? जो मोमेंटम पीछे बना था सितंबर में, वो तो इन्होंने ब्रेक देकर उसको ख़त्म कर दिया. अब स्वाबी में जलसा करना, उस सूबे में अपनी हुकूमत है, वसाइल आपके अपने हैं, क्या सिर्फ लीडर्स जो रूपोश है उनकी रूनमाई होगी या कोई
पॉलिटिकल गेन भी नहीं मिलेगा। देखिए इनका एहतजाज उस वक्त और तक कोई मौसर- खबर भी आपको शेर अफजल मरवत साहब ने बताई थी। जी जी, वो भी नाज़रीन के साथ शेयर करते चले। करामत साहब, मेरे ख्याल से इनका एहतजाज उस वक्त तक मौसर नहीं बन सकता जब तक पूरी पार्टी यूनिफाइड एक स्टांस ना रखे। अभी भी पार्टी में बहुत ग्रुपिंग्स हैं, आपको पता है, आप बेहतर जानते हैं, आपकी मुलाकात और बातें भी होती हैं उनके ज़राए से। यूनिफाइड नहीं है, डिविजन्स बहुत ज़्यादा हैं, ग्रुपिंग्स हैं, हर किसी ने अपना अपना एक नैरेटिव जो है वो अडॉप्ट किया हुआ है। आपस में इतने इस हद तक क्लैश है कि शेर अफजल मरवत साहब वो कुछ रोज़ कबल तक तो उन्होंने कहा था कि अली अमीन गंडापुर साहब उनकी हिकमत अमली जो है वो बिल्कुल एक फ्लॉप रही है, नाकाम रही है, वो स्ट्रैटेजी से इत्तेफाक नहीं करते हैं। सलमान अकबर राजा साहब को, शेर अफजल साहब को तंबी कराना पड़ा कि आप डिसिप्लिन की अगर खिलाफ वर्जी करेंगे तो फिर मतलब एक्शन लिया जाएगा, हाथ से निकल जाएंगी। सो डिसिप्लिन में रहते हुए अपने आप को डिसिप्लिन से बाहर जो है वो नहीं समझना चाहिए। दूसरी चीज़ ये कि आप जब तक बड़ी और दीगर सियासी जमातों के साथ, अपोजिशन पार्टीज़ के साथ आप अगर कोलैबोरेट नहीं करेंगे, मफाद आपके एक है, उसको देखते हुए आपने कोलैबोरेट करना है, और कोलैबोरेट करके ही आपने जब तक वो एहतजाज नहीं किया तब तक वो एक मौसर, एक ठोस आपका उसके रिजल्ट जो है आप नहीं हासिल कर सकेंगे। इमरान खान साहब की आज बल्कि हम देख रहे थे कि वो जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू हुई थी तो उनको पास तो अखबार आते, तो अखबार में भी वो देख के बड़ा हैरत ज़दा हुआ है कि किस तरह से सेंसर्ड खबरें होती हैं, उनका नाम, उनको उनकी खबर नहीं नज़र आ रही है अखबार में। उनको ये भी नहीं पता इतने अरसे में जब से वो जेल के अंदर है कि बाहर हो क्या रहा है, बाहर के हालात का उनको नहीं पता। उनको सिर्फ वो लाइन काट दी गई है, उनको वही पता चलता है जो उनकी क़यादत बताती है। उनको अपनी पार्टी के अंदर के हालात का भी उस हद तक अंदाज़ा नहीं है। आज उनकी बल्कि स्टेटमेंट ये सामने आई थी कि जॉइंट लीडरशिप इस एहतजाज की क़यादत करेगी, लेकिन अभी भी पार्टी में शेर अफजल मरवत साहब जैसे तमाम रहनुमा ये इस बात पर रिजर्वेशन रखते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब को क़यादत नहीं करनी चाहिए, इसको फोर फ्रंट से लीड नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो आप तनकीद का मौका दे रहे हैं। और दूसरी चीज़ ये जो खबरें जो पिछले जो उनका डी चौक पे जो एहतजाज था, जिस किस्म की कॉल उन्होंने दी थी, उसके बाद के सिनेरियो के बाद शेर अफजल मरवत साहब के अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से ये बात ज़रूर कही जा रही है कि उन्होंने हुकूमत को एश्योरेंस दे दी है, गारंटी दी है कि वो इस्लामाबाद कोई भी एहतजाज, कोई भी धरना लेके इस्लामाबाद नहीं आएंगे। सो ये किस हद तक क्या लायबल और क्या ट्रम्प कार्ड वो प्ले करने जा रहे हैं 9 नवंबर को। डिवाइडेड पार्टी के साथ आप वो रिजल्ट्स नहीं आप गेन कर सकते, हासिल कर सकते वो आदाब जो आप चाहते हैं। जो आपको याद होगा हमाद अजहर साहब ने लास्ट जब पहले जलसा हुआ था तो उसमें स्वाबी में ही उसमें उन्होंने ये बात ज़रूर कही थी कि हम सितंबर में वो कह रहे थे कि हम लॉन्ग मार्च करेंगे, बानी को निकालने के लिए अडियाला की तरफ जाएंगे, जिसको आगे से रिफ्यूट करने में आपको शरियार आफरीदी साहब, असद कैसर साहब, तमाम लतीफ़ कोसर साहब ने तो मेरे प्रोग्राम में उसकी पहले तायीद की, उसके बाद शाहजेब खानजादा के शो पे कि एकदम से वो फ्लिप कर गए थे। सो पूरी पार्टी नजर आता है कि कोई एक उस पे, और इवन अपने बानी की, इमरान खान साहब की रिहाई के भी हवाले से इंटरेस्ट जो है वो उस तरह से नहीं नजर आता। ये पूरी पार्टी एक यूनिफाइड स्टांस के साथ नहीं नजर आती। सो विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, और परहैप्स वन ऑफ द रीजन जो कि उनकी बहनें भी पार्टी की आदत से तो एटलीस्ट नाला उस हद तक नजर आती है। बहुत शुक्रिया अलीना शिगरी साहबा, आपका कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।